बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन हज़रात, आप सबका हमारे चैनल दीनी मालूमात स्टूडियो में दिल से इस्तकबाल है। आज हम आप हज़रात को सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो और साधुओं के एक गिरोह का मुकम्मल वाक़या बताने जा रहे हैं। आप हज़रात से गुजारिश है कि हमारे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहिए। तो चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रात मोहतरम, हमने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो मुल्तान से समाना तक कैसे आए और समाना के राजा पुरुषोत्तम, जिसने हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो के खाने में जहर मिलवाया था, उसका अंजाम क्या हुआ। आप हज़रात ने अगर हमारी पिछली वीडियो देखी होगी तो आप हज़रात को अच्छी तरह मालूम होगा, और अगर नहीं देखी है तो आप हज़रात उस वीडियो को ज़रूर देखें। अब आप हज़रात आगे समाअत करें। हज़रात मोहतरम, जब सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो समाना से चले तो किसी ने मुज़ाहिमत ना की। अभी आप समाना से थोड़ी ही दूर चले होंगे कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो के रुफ़का में से एक ने देखा कि एक शख्स हिरन की खाल पर बैठा हुआ हवा में परवाज़ करता हुआ चला आ रहा था। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो को इत्तला दी गई तो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, आने दो, ये शख्स जो हिरन की खाल पहने हुए हवा में उड़ता हुआ आ रहा है, ये यहीं आ रहा है। थोड़ी ही देर में वो आने वाला शख्स सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ के कदमों में पड़ा हुआ था। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तुम्हें आना ही था आनंद नारायण जोगी, अच्छा हुआ कि वक्त पर आ गए। जब तुमने और अजयपाल ने हमें तसव्वुर में देखा था और हमारी तस्वीरें बनवाई थी, उसी वक्त मेरे खुदा ने ईमान का बीज तुम्हारे दिल में बो दिया था। आओ, देर ना करो। जब उस आने वाले शख्स ने हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो के ये जुमले सुने तो हैरान रह गया और दिल में ख्याल करने लगा कि ख्वाजा गरीब नवाज़ को मेरा नाम कैसे पता चला, और ये कैसे पता चला कि मैंने और जादूगर अजयपाल ने हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ की तस्वीरें बनवाई थी। अभी आनंद नारायण ये सोच ही रहा था कि उस पर एक रक्त तारी हो गई और आनंद नारायण दो जानू होकर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ के सामने बैठ गया। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने कलमा तैयबा पढ़ाया और उसके हक़ में दुआए खैर फरमाई, और फिर हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने आनंद नारायण के कल्ब पर तवज्जो डाली, जिससे उस पर नशे की कैफियत तारी हो गई। उसी आलम में आनंद नारायण ने कहा, मेरे ख्वाजा अब इजाज़त दीजिए, अब मैं ये दुनिया छोड़ने जा रहा हूँ। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने कलमा तैयबा पढ़ना शुरू किया और आपके तमाम रुफ़का भी कलमा तैयबा पढ़ने में मशगूल हो गए। आनंद नारायण भी कलमा तैयबा के विर्द में शरीक हो गया और कलमा पढ़ते पढ़ते ही अपनी जान दे दी। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने मुरीदों से कहा, देखा, खुश नसीबी इसे कहते हैं। मरने से पहले अल्लाह ताला ने ईमान लाने की तौफीक अता फरमा दी। मुझे कवी उम्मीद है कि ये शख्स जिसने ना कभी नमाज पढ़ी, ना रोज़े रखे, ना हज किया, ना दीगर फ़राइज़ अदा करने की मोहलत पाई, अल्लाह ताला अपनी रहमतों से उसे बख्श देगा। फिर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो ने उस आनंद नारायण को गुस्ल दिलाकर नमाज जनाजा पढ़ाई और अपने हाथों से कब्र में उतारा। आखिरी दीदार करने वालों ने कब्र में एक शगुफ्ता चेहरा देखा जिस पर आसूदगी और इत्मीनान की बारिश हो रही थी। तदफीन के बाद रात उसी मंजिल पर गुजरी। सुबह काफिला अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो का वो काफिला चलते चलते वहाँ पहुँचा जहाँ अब जैसूर है। जब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ का काफिला वहाँ पर पहुँचा तो देखा वहाँ पर साधुओं का एक काफिला मौजूद है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ के काफिला से साधुओं के एक मनचले गिरोह से आपका टकराव हो गया। किसी को खुद छेड़ना मुसलमानों के अखलाक के मुनाफी था। जवाबी कार्रवाई पर मजबूर हो जाते तो भी दुश्मन को हलाक करने से दामन बचाते। कोशिश यही होती कि इस्लाहे हाल हो जाए। अगर ईमान ना लाए तो अहले ईमान के रास्ते में दीवार ना बने। हजरात, साधुओं का ये हरीफ गिरोह अपने करतबों पर नाजा था
یعنی وہ سادھوؤں کا گروہ اپنے جادو ٹونا پر بڑا فخر کرتا تھا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے رفقا کا اسلام ان سادھوؤں کے لیے جنگ کا جواز بن گیا۔ پہل انہی سادھوؤں کی طرف سے ہوئی۔ ان سادھوؤں نے اپنے منتروں سے مسلمانوں پر آگ برسانی شروع کر دی۔ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے اس آگ کو اپنے زیر لب تبسم سے پھول بنا دیا۔ پھولوں کی بارش دیکھ کر وہ سادھو حیران ہوئے، لیکن سادھوؤں نے پھر دوسرا وار کیا۔ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف ایک طوفانی دھواں بھیجا جس میں دھانس ہی دھانس تھی۔ اگر یہ دھواں سرکار خواجہ غریب نواز تک پہنچ جاتا تو مسلمان اس وقت تک چھینکتے رہتے جب تک وہ بے ہوش نہ ہو جاتے، مگر سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دھوئیں کی یلغار کو دشمنوں ہی کی طرف لوٹا دیا۔ جب وہ دھواں سرکار خواجہ غریب نواز نے ان سادھوؤں کی طرف لوٹایا تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سادھوؤں پر چھینکوں کا دورہ پڑ گیا۔ وہ سادھوؤں کا گروہ چھینکتے چھینکتے نڈال ہو گیا اور بے ہوش ہو کر ایک دوسرے پر ڈھیر ہو گئے۔ آپ کے نزدیک ان سرکشوں کے لیے اتنی ہی سزا کافی تھی۔ آپ انہیں اسی حال میں چھوڑ کر اپنی راہ چل پڑے۔ راج ماتا سبیتا کو راج گرو نے اطلاع دی کہ خواجہ غریب نواز کو روکنے کی ساری کوششیں ناکام ہو گئی ہیں، ہمارا دشمن اجمیر کے قریب آ گیا ہے۔ راج ماتا سبیتا نے یہ خبر سن کر حقارت کی نظر سے راج گرو کی طرف دیکھا اور فوراً چند فوجی دستوں کو اجمیر شریف کی طرف آنے والے تمام راستوں پر روانہ کر دیا۔ پھر حکم دیا کہ جہاں کہیں بھی مسلمان مل جائیں انہیں قتل کر دیا جائے۔ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ چلے آ رہے تھے کہ دور سے فوجی دستے کے گھوڑوں کی اڑائی ہوئی گرد آپ نے دیکھی تو اپنے ساتھیوں کو راستے سے ذرا ہٹا کر ایک طرف لے گئے اور ایک حصار یعنی دائرہ کھینچ کر ایک طرف کھڑے ہو گئے۔ فوجی دستہ ان کے سامنے سے گزر گیا مگر اسے سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی نظر نہ آئے۔ قافلہ پھر چل پڑا اور چند گھنٹوں کے سفر کے بعد اجمیر کی حدود میں داخل ہو گیا۔ قافلے نے پہاڑی کے سلسلے کی ایک وادی میں قیام کیا۔ فوجی دستوں نے راجماتا سبیتا کو اطلاع دے دی کہ 12 کوس کی حدود میں مسلمانوں کا کوئی قافلہ نہیں ملا۔ یہ اطلاع غلط ہے کہ اجمیر کی حدود میں مسلمانوں کا کوئی قافلہ داخل ہوا ہے۔ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ دوسرے دن اجمیر شہر میں داخل ہو کر ایک سایہ دار درخت کے نیچے ٹھہر گئے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے اجمیر آنے کی خبر شہر میں عام ہو گئی۔ یہی خبر تارا گڑھ پہنچی تو راج محل پر بجلی بن کر گری۔ راجہ پرتھوی راج اجمیر ہی میں تھا۔ راج ماتا نے اسے مشورہ دیا کہ وہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کے حال پر چھوڑ دے، وہ تجھ پر حملہ کرنے نہیں آیا ہے۔ راج ماتا بولی اس کے اپدیش کا یہاں کوئی اثر قبول نہ کرے گا، اس پر طاقت استعمال کرنا کھلی نادانی ہوگی۔ تو دوستو آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید کرتا ہوں آپ حضرات کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل دینی معلومات اسٹوڈیو کو ابھی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔